अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं बैरिस्टर शहजाद अकबर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान में सियासत और सियासतदानों का बाप पाकिस्तानी फौज है, ऐसा कहना है खालिद मक्सी साहब का। और खालिद मक्सी साहब ने ये बात डॉन टीवी के एक इंटरव्यू के ऊपर अभी हाल ही में कही है। खालिद मक्सी साहब का ताल्लुक बलोचिस्तान से है और सियासत में उनका किरदार नंबर गेम की हद तक तो बहुत अहम है। वो बलोचिस्तान से मेंबर पार्लियामेंट हैं, नेशनल असेंबली के मेंबर थे और हुकूमती जो इस्टेब्लिशमेंट की जो जमात समझी जाती है बाप, उससे उनका ताल्लुक है। खालिद मक्सी साहब ने इस इंटरव्यू में दो चार बातें बड़े खुलकर की और खालिद मक्सी साहब अक्सर खुलकर ही बात करते हैं, बड़े फ्रैंक इंसान हैं। मेरी उनसे थोड़ी सी मुलाकात है, नेशनल असेंबली में होती थी जब वो हुकूमती इत्तेहाद का हिस्सा थे। खालिद मक्सी साहब ने ये भी कहा कि इमरान खान की हुकूमत फौज ने बनाई और फिर उसकी हुकूमत फौज ने ही गिराई। शायद यह बात भी हकीकत है, क्योंकि इमरान खान की जब हुकूमत बनी तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास मतलूबा तादाद नेशनल असेंबली में नहीं थी और वो तादाद काफ लीग और बाप और एमक्यूएम और दीगर इत्तेहादी छोटी जमातों के साथ मिलकर वो जो एक रिक्वायर्ड नंबर है सिंपल मेजॉरिटी के लिए, वो उस तरह से पूरा हुआ। और जब ये तहरीक जो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हुई तो फिर इन्हीं इत्तेहादी जमातों ने साथ भी छोड़ दिया। लेकिन इसके साथ साथ पीटीआई के अंदर से भी बहुत सारे लोगों ने वो जो फॉरवर्ड ब्लॉक बना लिया, वो भी उसका हिस्सा था। लेकिन खालिद मक्सी के बकौल ये सब कुछ फौज ने करवाया। उनका ये भी मजीद कहना था कि आज जो कोई भी जिधर जा रहा है फौज के कहने पर जा रहा है और जो इस वक्त सियासतदानों का मंजरनामा है वो सिर्फ और सिर्फ फौज ही की वजह से है। आप उन्होंने ये भी कहा कि आप लोगों का हाल ये है, और ये सहाफियों से वो एड्रेस कर रहे थे, कि आप लोग सवाल पूछते तो हैं लेकिन सवाल पूछते डरते हैं और जिसने जवाब देना है वो जवाब देते हुए भी डरता है। मैं तो खुलकर बात करता हूं, ऐसा कहना था खालिद मक्सी साहब का। बात इनकी बड़ी तल्ख लेकिन एक कड़वा सच जरूर है। अब मैं सवाल करता हूं अपने जनाब डीजी आईएसपीआर साहब से, जिन्होंने बड़े एक अलल ऐलान और सीना ठोक के एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी कि जी फौज का सियासत के अंदर कोई किरदार नहीं है। और इस वक्त वो जमात जिसको थ्रू आउट, जब से ये जमात बनी, उनको इस्टेब्लिशमेंट का फौज का पूरा साथ हासिल है। रोजे रोशन की तरह उनका और फौज का जो गठजोड़ है वो यहाँ है। लेकिन उन्हीं का कहना है कि इस वक्त पाकिस्तान सियासत के अंदर अलिफ से लेकर ये तक सारा काम फौज करवा रही है। तो अब डीजी आईएसपीआर साहब से पूछना था कि आपकी वो जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, आपका जो दावा था कि जी अब फौज ए पॉलिटिकल हो गई है, उसका किसी सियासी जमात और किसी सियासी चीज के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, जबकि आप ही के लोग इस वक्त ये कह रहे हैं। खालिद मक्सी कोई पीटीआई के नहीं हैं, ना ही वो 9 मई के हमलाकारों में शामिल हैं। इस वक्त वो बिल्कुल प्रो एस्टैब्लिशमेंट उस गठबंधन का, गठजोड़ का वो हिस्सा हैं। तो अब इसके बाद क्यों ना हम तसव्वुर करें और ये समझें कि इस खुले सच के बाद पंजाब में जनाब मोहसिन नकवी साहब, सिंध में जनाब मकबूल बाकर साहब, केपी में जो भी हाल ही में मुतय्यन हुए अरशद साहब, वफाक में अनवार काकड़ साहब, इसी तरह से बलूचिस्तान में जो केयर टेकर चीफ मिनिस्टर हैं वो सब के सब फौज की तैनातियां हैं। और इस वक्त जो भी कोई नई जमात, कोई नया इत्तेहाद, आईपीपी बन रहा है, दीगर जमातों के इत्तेहाद हो रहे हैं, नून लीग का सिंध में जाकर पीपल्स पार्टी के अगेंस्ट जो एमक्यूएम से इत्तेहाद हो रहा है, ये सब का सब फौज करवा रही है। चलें, यहां तक तो बात हो गई, हमें समझ में आती है कि जी आप मुल्क के बेहतरीन और आला तरीन मफाद के लिए ये सारे काम कर रहे हैं। अब इस बात को जरा आगे बढ़ाते हैं, क्योंकि बकौल खालिद मक्सी के ये सब कुछ तो फौज करवा रही है। अब बात यहां तक तो ठीक थी, गठजोड़ और सब कुछ जो हो रहा है। लेकिन बात यह है कि मुझे ये बताइए कि नवाज शरीफ साहब की पाकिस्तान वापसी, एयरपोर्ट के ऊपर उनको रिलीफ देना, और अभी हालिया दिनों में, आने वाले दिनों में उनको तमाम सजाएं जो सुप्रीम कोर्ट से होकर नीचे ट्रायल कोर्ट तक और फिर ट्रायल कोर्ट से ऊपर के कोर्ट तक गई, उन सब सजाओं में जो माफी होने जा रही है वो ये सब आप करवा रहे हैं।
یہ سب فوج کروا رہی ہے. اور چونکہ اس میں کسی صورت بھی، اور جو تاریخ لکھنے والے ہیں وہ کسی صورت بھی اس کی غلطی جو ہے وہ یا اس کا قصوروار نواز شریف کو نہیں گردانیں گے، کیونکہ نواز شریف تو وہ بیچارہ سیاستدان ہے جس طرح سے کبھی ایک سیاستدان آپ کے زیر عتاب ہوتا ہے تو دوسرا سیاستدان آپ کے بغل میں. اور یہ جو میوزیکل چیئر ہے پاکستان کے اندر سیاسی معاملات کے اندر اور قومی معاملات کے اندر مداخلت کے، یہ چلے جا رہے ہیں، یہ کبھی رکے ہی نہیں ہیں. وہ جو ہائیبرڈ رول کا سلسلہ ایک شروع ہوا تھا جس کو میں سمجھتا ہوں پیک ملی جنرل باجوہ کے دور میں، اس کا تسلسل جاری ہے. اور اس تسلسل میں اس وقت یہ نظام اتنا گندا ہو چکا ہے کہ اس میں ایک حبس پھیل چکی ہے جس میں اب لوگ سانس بھی نہیں لے پا رہے ہیں. اور جو اداروں کے اوپر اور مختلف فیصلہ سازی کے اوپر کنٹرول ہے وہ اس حد تک ہو چکا ہے کہ چیزیں بہت کھل کر سامنے آ گئی ہیں، اور چیزیں اب بڑے بھونڈے، اب وہ والا سٹیج آ گیا ہے جہاں شروع میں چیزیں تو شاید سٹل انداز میں کی جاتی تھی، اب بہت بھونڈے انداز سے ہونا شروع ہو گئی ہیں. بات ہو رہی تھی نواز شریف کی، تو نواز شریف صاحب کا کوئی قصور نہیں ہے، وہ انہی میں سمجھتا ہوں بیچارے سیاستدانوں کی ہی ایک قسم ہے جو کبھی خوشی اور کبھی غم کی فلم دیکھتے رہتے ہیں. کیونکہ نواز شریف کو جو سزا ہوئی تھی وہ بھی فوج ہی کی جانب سے لائے گئے دبئی سے، یو اے ای سے، اس ثبوت کی بنا پر ہوئی تھی، اور سپریم کورٹ سے اس کی تاعمر نااہلی بھی جو تھی وہ اس ثبوت ہی کے باعث تھی جو فوج لے کے آئی تھی. اور آج جب نواز شریف کی بریت ہوگی اسلام آباد ہائی کورٹ سے، اور پھر کل کو جا کر تاریخ یہ بھی دیکھے گی کہ وہ اطاعت جو پابندی ہے وہ بھی ختم ہوگی، چاہے وہ پارلیمان سے ہو یا چاہے سپریم کورٹ آف پاکستان سے ہو، وہ بھی فوج ہی کروائے گی. اب یہ سب کچھ ہونے کے بعد ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب سے پوچھنا تھا کہ ہم تصور کر لیں کہ جی آپ ابھی بھی جو ہیں وہ نیوٹرل ہیں اور آپ کا سیاست کے اندر کوئی کردار نہیں ہے. میرا خیال ہے کہ اس پہ جتنی بات ہو چکی ہے مزید بات کرنا مناسب نہیں ہوگی، اور اس ٹاپک کے ساتھ شاید کوئی اور تجزیہ نہ ہو سکے. لیکن جاتے جاتے ایک چھوٹی سی بات اور بھی عرض کرنا چاہتا ہوں. میں اکثر یہ سوچتا رہتا ہوں کہ فوج کو کیوں اپنی ترجمانی کے لیے فیصل واڈا جیسے لوگوں کا سہارا لینا پڑتا ہے، یا وہ فیصل واڈا جیسے لوگوں کو سلیکٹ کرتے ہیں. پھر کافی سوچ بچار کے بعد، کیونکہ ایسا تو ہے نہیں کہ انہیں کوئی کمی ہے کوئی زیادہ آرٹیکولیٹ لوگوں کی، یا جن کا ماضی تھوڑا سا بہتر ہو، یا جن کا کردار تھوڑا سا بہتر ہو. تو کافی سوچ کے بعد میں تو شاید یہی سمجھنے میں مجبور ہوا ہوں. اور اگر ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب باقی جہاں میں باتوں عرض کی ہے اس کی اگر کوئی درستگی کرنا فرمائیں گے تو ساتھ شاید اس بات کی بھی درستگی کر دیں کہ یہ شاید فیصل واڈا جیسے لوگ جو ہیں یہ ہم سویلینز کے لیے شاید ایک عذاب کی صورت میں ادارے کی طرف سے نازل کیے جاتے ہیں کہ شاید ہم قابل ہی اسی کے ہیں. میں کوئی سخت الفاظ استعمال کرنے والا تھا لیکن میں خود ہی رک گیا، اپنی بےزتی کرنے کی کیا ضرورت ہے، کہ ہم شاید قابل ہی اسی کے ہیں کہ ہمارے لیے فیصل واڈا ہی ترجمان بہتر ہے. وہ کہتے ہیں جیسی منہ ویسی چپیٹ. تو یہ بھی شاید ہماری قوم کے اوپر یہ جو ایک عذاب نازل ہوا ہے، تو فیصل واڈا کی جو ہر ٹی وی چینل کے اوپر بیٹھ کے فوج کی ترجمانی کرنا ہے، وہ یہ شاید اسی عذاب ہی کی کنٹینیوشن ہے اور اسی عذاب کا حصہ ہے. چلے ہم جہاں پہ 24-25 کروڑ عوام اور بہت سارے عذاب سہ رہے ہیں تو ایک یہ فیصل واڈا بھی صحیح. تو میرا نہیں خیال کہ آج کوئی اور تجزیہ کرنا چاہیے، یہ مختصر سا ہی تجزیہ، یہ ایک مختصر سی بات ہی کافی تھی. اپنا بہت خیال رکھیے گا، اور ہو سکے تو سبسکرائب کیجیے گا. انشاءاللہ پھر آپ سے بات ہوگی. شکریہ، خدا حافظ.